नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपसे पहले इससे पिछले वाली वीडियो में आपसे वादा किया था, कहा था कि दारुल उलूम नदवतुल उलमा के अंदर जो अभी एडमिशन होगा न्यू तलबा का और जदीद तलबा, यानी कि जो दाखिला के जो प्रोसेस है, उसी के ताल्लुक से मैं आपके सामने बतलाऊंगा कि कौन सा फॉर्म कहाँ मिलेगा, कौन से क्लास का फॉर्म कहाँ मिलेगा, किस काउंटर पर मिलेगा, किस बिल्डिंग में मिलेगा, कहाँ मिलेगा। ये सारी चीज़ें मैंने आपसे कहा था कि इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपके सामने मैं बयान करूंगा। तो आज मैं उसी के ताल्लुक से मैं हाजिर हुआ हूँ और मैं आपको जहाँ तक मेरी अपनी कोशिश थी, जहाँ तक मैंने मालूम किया है और मेरे पास जो तस्वीर आई है, तो मैंने सोचा कि आपके साथ मैं शेयर करूं, आपको बतला दूं, ताकि आपको वहां जाने के बाद कोई परेशानी, कोई दिक्कत ना हो। और आप सबसे मैं गुजारिश करूंगा और करता रहता हूं कि वीडियो को पूरी ज़रूर देखें, ताकि बात आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए और कोई कन्फ्यूजन बाकी ना रहे। तो और दूसरी बात यह है कि दाखिले की जो एडमिशन के जो टेस्ट होना था, इम्तिहान, वो 14 अप्रैल को है। तो उसी के लिहाज से आप लोग कोशिश ये करें कि एक दिन पहले पहुंचने की कोशिश करें। और एक दिन पहले पहुंचेंगे तो आपको वहां जाने के बाद कुछ माहौल मालूम होगा, किसी बच्चे के पास बैठेंगे, मुज़ाकरा में बैठेंगे, तो कुछ सीखने को, कुछ बातें आपको इल्म में इजाफा होगा, मुझे उम्मीद है। तो पहले पहुंचने की कोशिश कीजिएगा तो फायदा होगा। तो चलिए मैं आपके सामने बात शुरू करता हूं। और मैं अपने मोबाइल में देख रहा हूं और आप लोग अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देखें, वो आपको दिख रहा होगा, तो उसको आप देखते रहें कि कहाँ पर क्या है, नहीं है। समझ गया। सबसे पहला आपको जो है दाखिला सेंटर, दारुल उलूम नदवतुल उलमा, जिसको इंग्लिश में लिखा हुआ है एडमिशन सेंटर, ये सब आपके मोबाइल की स्क्रीन पर दिख रहा होगा। फोटो आप सेव कर लेंगे या उसको स्क्रीनशॉट कर लें आप, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है। दूसरे नंबर, जो आप दाखिला सेंटर के अंदर आप जब दाखिल हो जाएंगे, जैसे कि आपको गेट दिख रहा होगा, इसके अंदर जब दाखिल होंगे, और आपको ये बतला दूं कि ये जो बिल्डिंग है, ये आपको इस साइड जो है, जैसे कि आप नदवे के मेन गेट से दाखिल होंगे, दाखिल होने के बाद जो इस तरफ आप जाएंगे तो सामने आपको ये बिल्डिंग दिखेगा, जहाँ ये बोर्ड लगा होगा, दाखिला सेंटर दारुल उलूम नदवतुल उलमा, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है और उर्दू में भी लिखा हुआ है। तो आपको इसके अंदर दाखिल होना है। अब इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, ये सारी चीजें मैं आपको बतला रहा हूँ। सबसे पहला ये कि काउंटर नंबर 1 है ये। ठीक है। यहाँ पर जो है बराए मुतफर्रिक उमूर दाखिला फॉर्म, यानी मुतफर्रिक काम और दाखिला फॉर्म यहाँ आपको मिलेंगे। और कौन कौन से क्लास के मिलेंगे वो आगे यहाँ बतला रहे हैं। उलिया, उला, शरइया व अदब। ठीक है। इख्तिसास फिल तफसीर, इख्तिसास फिल हदीस, इख्तिसास फिल फ़िक़्ह, इख्तिसास फिल अदब, इख्तिसास फिल तारीख़ व दावा। इतने सारे क्लासेस के जो फॉर्म जो है, कौन ये 5 क्लास या 6 क्लास हैं, इन तमाम क्लास के जो है फॉर्म जो है यहीं पर आपको मिलेंगे। ठीक है। आइए आगे चलते हैं। उसके बाद है काउंटर नंबर 2, अलिफ, बराए दाखिला फॉर्म। ये उन लोगों के लिए है आलिया उला शरइया और आलिया सानिया शरइया। ठीक है। ये इन 2 क्लास के बच्चों का फॉर्म जो है, स्टूडेंट का जो फॉर्म जो है काउंटर नंबर 2 पर मिलेंगे। ठीक है। आगे चलते हैं। उसके बाद है काउंटर नंबर 3। ठीक है। काउंटर नंबर 3 पर ये होगा बराए वज़ाक़ता, यानी हमारा हुलिया देखा जाएगा, हमारे जो है बाल देखे जाएंगे, टोपी देखा जाएगा, कुर्ता देखा जाएगा, पजामा देखा जाएगा। उसके बाद ये भी देखा जाएगा, दाढ़ी। ये सारी चीजें यहाँ पर जो है आपको यहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ सारी चीजें यहाँ चेक होगी वज़ाक़ता। ठीक है। काउंटर नंबर 4, बराए तयीन हॉस्टल, यहाँ पर आपको हॉस्टल मिलेंगे। आपके फॉर्म पर लिखा जाएगा, जो यहाँ बैठे रहेंगे वो लिखेंगे कि इन तलबा का हॉस्टल जो है मादुल कुरान है या हबीबिया है, हबीबी जो हॉस्टल है वो है, रवाक़े हबीब, उसके बाद रवाक़े सुलेमानिया है, यानी जिसमें मौलाना अबुल हसन के नाम से जो रवाक़े सुलेमानी अबुल हसन है, उसमें यानी जिस हॉस्टल में भी देना चाहेंगे तो वो यहाँ जो बैठे रहेंगे असातिज़ा किराम,
وہ یہاں سے لکھ کے دے دیں گے فارم پر کہ آپ فلاں ہاسٹل میں آپ کا جو ہے سو بل لگے گا. ٹھیک ہے جی. اب آتے ہیں کاؤنٹر نمبر 2 جیم پر. ٹھیک ہے, ایک کاؤنٹر نمبر الف تھا 2, دیکھیں یہاں پر کاؤنٹر نمبر 2 ہے جیم. ٹھیک ہے, برائے کاؤنسلنگ و تقسیم فارم. یہاں پر خصوصی اول اور خصوصی ثانی, ٹھیک ہے, ان کے کاؤنسلنگ ہوں گے. ان کا جو 12th کا جو سرٹیفکیٹ ہے یہاں چیک کیا جائے گا. ٹھیک ہے, نیٹ پر چیک کریں گے, یہاں کمپیوٹر لگے ہوئے ہوں گے, کمپیوٹر پر بیٹھے ہوں گے, وہ چیک کریں گے آپ کا سارا بایو ڈاٹا آن لائن. ٹھیک ہے, اور یہاں پر تقسیم بھی فارم بھی یہیں سے ملے گا, خصوصی اول والوں کا بھی اور خصوصی ثانی والوں کا. اس لیے خصوصی اول اور خصوصی ثانی والے جو غور سے سنیں. اس کے بعد السنۃ الاولی, السنۃ الثانیہ, السنۃ الثالثہ, عالیہ ثالثہ ادب, حفظ سال اول, ڈپلومہ انگریزی, صحافت و لسانیات, تدریب الافتاء. ان تمام کلاس کے جو ہے کاؤنسلنگ ہوں گے. ان کے تصدیق نامے کے جو کاؤنسلنگ ہوں گے, ان کے جو مارک شیٹ اس پر کاؤنسلنگ ہوگا, اور یہاں سے انہی کو جو ہے کاؤنسلنگ ہونے کے بعد ہی ان کو فارم دیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس کو یاد رکھیے گا اور اسکرین شاٹ آپ اپنے پاس بھی رکھ لیجیے گا. اس کے بعد ہے کاؤنٹر نمبر 2 با. پہلے الف تھا, یہاں با آ گیا. برائے داخلہ فارم عالیہ ثالثہ شرعیہ, عالیہ رابعہ شرعیہ اور خصوصی ثالث. ان 3 کلاسوں کے جو ہے فارم یہاں ملیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے کاؤنٹر نمبر 5 برائے داخلہ فیس. یہاں پر فیس جو ہے داخلہ کا جو ہے یہاں ادا کیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے کاؤنٹر نمبر 6 برائے تکمیل داخلہ. جو تکمیل جو ادب ہے, جن کا مکمل جو ہوتا ہے اس کا داخلہ فارم یہاں ملے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے سرویلنس کنٹرول روم, یعنی نگرانی کرنے والا روم ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے ویٹنگ روم برائے سرپرست خواتین, یعنی اس روم میں لوگ جا کے آرام کریں گے, ویٹنگ کریں گے, جو سرپرست آئے ہیں ان کے ساتھ, اور اگر خواتین ہو تو ان کا بھی انتظام کیا جائے گا, وہ بھی وہاں جو ہے سمجھے کہ آرام کریں گے. ٹھیک ہے, تو اتنے سارے جو ہیں یہ میں نے آپ کو بتلائے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی اور آپ کو بات اچھی طریقے سے جو ہے سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہو جو آپ کو سمجھ میں نہ آیا ہو, بھائی اس کلاس کا تو ہوا ہی نہیں, یہ فارم کہاں ملے گا, ایسے کیا ہوگا نہیں ہوگا, تو آپ اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں آپ لکھیں, تو پھر انشاءاللہ سنیچر والی ویڈیو میں جو ہے ہم آپ کو بتلائیں گے. اگر نہیں وہ جلدی ہو تو آپ فون کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں, اس لیے کہ اس بیچ میں سمجھے کل جو ہے ہم گھر نکل رہے ہیں 4-5 دن کے لیے, تو گھر پہ رہیں گے تو موقع ملے گا, بیزی تو اتنا نہیں رہیں گے, تو آپ فون کر کے پوچھ سکتے ہیں. جی, تو چلیے, مجھے امید ہے کہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. پھر بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہو تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس کھلا ہوا ہے, آپ سوالات کر سکتے ہیں اور میں انشاءاللہ اس کا جواب دوں گا. تو چلیے, مجھے اجازت دیجیے, اور دعاؤں میں یاد رکھیے, اور تیاری بھرپور کرتے رہیے, اور جتنا جلدی ہو سکے 1 دن پہلے آپ ندوہ پہنچیں, تاکہ آپ کو وہاں کا ماحول, وہاں کچھ مذاکرہ وغیرہ میں بیٹھیں گے, ساتھی سے ملیں گے, تو کچھ سیکھنے کو سمجھنے کو ملے گا. ٹھیک ہے جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.